बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद कहेंगे। आज 29 मई 2026 बरोज़ जुम्मतुल मुबारक। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप टीवी को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखें। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। हाजियों की हालत मुस्तहकम, कोई वबाई ख़तरा नहीं। 13 ओपन हार्ट सर्जरीज, 28,000 से ज़ायद एमरजेंसी के केसेस निपटाए गए। सऊदी अरब की वजारत सेहत ने इंकशाफ किया कि इस साल हाजियों की अमूमी सेहत की सूरत हाल इंतहाई मुस्तहकम रही। इस साल हज के सीज़न में हेल्थ सिस्टम ने किसी भी वबाई मर्ज के फैलने या सेहत के हवाले से किसी मुअस्सर खतरे को रिकॉर्ड नहीं किया। सऊदी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक हेल्थ सिस्टम के फ्रेमवर्क के तहत सऊदी वजारत सेहत के यूनिफाइड कॉल सेंटर 937 को जारी हज सीज़न के आगाज़ से लेकर 10 ज़िलहिज्जा तक मुख्तलिफ 7 ज़ुबानों में 10 लाख से ज़्यादा कॉल्स मौसूल हुई। ये सेंटर्स हाजियों के लिए सर्विस को आसान बनाता है, जो हेल्थ सेक्टर ट्रांसफॉर्मेशन प्रोग्राम और खिदमत ज़ियाफ़ुर रहमान प्रोग्राम के टारगेट के मुताबिक हैं, और ये सऊदी अरब के विजन 2030 के भी मुताबिक है। सऊदी फूड्स एंड ड्रग अथॉरिटी ने अंडे के अज्जा शामिल होने पर गोडीवा कुनाफा चॉकलेट बार्स को वापस बुला दिया। सऊदी फूड्स एंड ड्रग अथॉरिटी ने ऐलान किया है कि अरेबिया फूड्स ने अपनी कंपनी के एक प्रोडक्ट गोडीविया कुनाफा और पिस्ता वो रज़ाकाराना तौर पर वापस मंगवा लिए हैं, जब उनको पता चला कि प्रोडक्ट के फूड लेबल है उस पर एग्स के बारे में, अंडे के बारे में दर्ज नहीं था। अथॉरिटी ने खबरदार किया कि एलर्जीन की मालूमात गायब होने से उन सार्फिन में एलर्जी पैदा हो सकती है जिन्हें अंडों से एलर्जी होती है, ख़ास तौर पर बच्चों में। SFDA के मुताबिक प्रोडक्ट का लेबल अंडों को अज्जा में से एक के तौर पर जो मेंशन करने में नाकाम रहा, और ये मालूमात मेंशन ना करने के लिए लोगों के लिए सेहत का ख़तरा बन सकती है। और SFDA ने उन तमाम सार्फिन को मशवरा दिया जिन्हें अंडों से एलर्जी है, वो अपनी ये मंगवाई गई चॉकलेट उनको मसनूआत का इस्तेमाल ना करें। अमेरिका और ईरान मुआहदे के करीब पहुँच गए, जंग बंदी में तोसी ट्रंप की मंजूरी से मशरूत। अमेरिका और ईरान ने जंग बंदी में तोसी के लिए आउटलाइन एग्रीमेंट तक पहुंच गए हैं, लेकिन ट्रंप की जानब से हतमी मंजूरी बाकी है। ये पेशरफ्त ऐसे वक्त में सामने आई जब ईरान ने जुमेरात को कुवैत में एक बार फिर अमरीकी बेस को निशाना बनाया, जिसे वाशिंगटन ने ईरानी ड्रोन ऑपरेशन करार दिया। एक्सियोस की एक रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका और ईरान ने 60 दिन की मुफाहमत की याददाश्त पर इतफाक कर लिया है, जिसके तहत जंग बंदी में तोसी और तेहरान के जोहरी प्रोग्राम पर मुज़ाकरात शुरू किए जाएंगे। ताहम उसे सदर ट्रंप की जानब से हतमी मंजूरी दरकार होगी। अरब न्यूज़ के मुताबिक इस रिपोर्ट के बाद आलमी मार्केट में तेल की कीमतों में कमी का रुझान देखने में आया। अमेरिका और ईरान के ताज़ा हमले अगरचे महदूद थे, लेकिन इस बात को उजागर किया कि अप्रैल में होने वाली नाजुक जंगबंदी को एक पायदार मुआहदा में तब्दील किया जाए, जो 3 माह से जारी इस जंग को ख़त्म करे, जिसमें हज़ारों अमवात हुई और आबने हुर्मत की अहम बहरी गुजरगाह को दोबारा खोला जा सके। अमरीकी सेंट्रल कमांड ने कहा है कि अमरीकी फोर्सेज ने ईरान के 5 हमलावर ड्रोन मार गिराए और बंदर अब्बास की बंदरगाह में एक ज़मीनी कंट्रोल स्टेशन को भी निशाना बनाया, जो 6ठा ड्रोन लॉन्च करने वाला था। कुवैती फोर्सेज ने एक बैलिस्टिक मिसाइल को रोक दिया, जो कुवैत की जानब दागा गया था, जहां एक बड़ा अमरीकी बेस मौजूद है। एक अमरीकी फौजी एहलकार ने, जिन्होंने फौजी कार्रवाइयों के बारे में खुलकर अपने नाम जाहिर न करने की ख्वाहिश की जाहिर की, और रॉयटर्स को बताया कि ये इकदाम जंगबंदी को बरकरार रखने के लिए मोहतात और महज दफाई थे। याद रहे, अमेरिका और ईरान के दरमियान जंगबंदी अप्रैल के शुरू में नाफिज हुई थी। ईरान के पाकिस्तान इनकलाब का कहना है कि उन्होंने बंदर अब्बास पोर्ट की करीब सुबह सवेरे हमले में मुलव्विस अमरीकी बेस को निशाना बनाया। ईरानी बहरिया ने एक अमरीकी ऑयल टैंकर पर भी फायरिंग की है, जो आबनाए हुर्मत से गुजरने की कोशिश कर रहा था, जिसके नतीजे में उसे वापस मुड़ना पड़ा। ज़राए के मुताबिक अमरीकी फ़ौज ने उसके बाद बंदर अब्बास के इतराफ़ में खुले इलाकों को निशाना बनाया, ताहम किसी जानी या माली नुकसान की इत्तला नहीं मिली। अमरीकी फ़ौज ने पीर के दिन जनूबी ईरान में भी कार्रवाइयाँ की थी, जिस पर उन्होंने इसको दिफाई इक़दाम करार दिया, जबकि ईरान ने उन्हें जंगबंदी की संगीन खिलाफवर्जी करार दिया। हज के यादगार लम्हात को अपने मोबाइल में महफूज करते हुए हाजी। हज 2026 अपने इख्तिताम को पहुंचा। हाजियों ने ईद उल अज़हा के पहले दिन की रमी के बाद हाजियों ने कुर्बानी की और शेड्यूल के मुताबिक अपने बाल मुंडवा कर अपने एहराम खोल दिए और ईद उल अज़हा की खुशियों में शरीक हुए। ईद उल अज़हा के दूसरे दिन, जबकि अयाम तशरीक के पहले दिन 11 ज़ुल्हिज्जा को हाजियों ने तीनों शैतानों को कंकरियाँ मारी। तशरीक के पहले दिन रमी जमरा के दूसरे दिन जो मशायर मिना में हाजियों की आमतरफ को, जो सऊदी रिसर्च एंड मीडिया ग्रुप के फोटोग्राफर हैं, उन्होंने अपने कैमरे में महफूज किया और जो तस्वीर हैं उन्होंने हाजियों के साथ शेयर की हैं।
ہر قسم کی جارحیت کو مسترد کرتے ہیں سعودی عرب کی کویت پر میزائل اور ڈرون حملوں کی مذمت۔ سعودی عرب نے کویت کو نشانہ بنانے کے لیے میزائل اور ڈرون حملوں کی شدید مذمت کی ہے۔ ایس پی کے مطابق وزارت خارجہ نے ایک بیان میں ریاست کی خود مختاری کی خلاف ورزی یا خطے کے امن و استحکام کو خطرے میں ڈالنے والی ہر قسم کی جارحیت کو قطعی مسترد کیے جانے کا اعادہ کیا ہے۔ بیان میں سعودی عرب نے کویتی حکومت اور اس کے عوام کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ سعودی عرب سے پاکستانی اپنے رشتہ داروں کو کیسے گاڑی گفٹ کر سکتے ہیں؟ حکومت پاکستان نے اوورسیز پاکستانیوں کے لیے گاڑی گفٹ اسکیم کے طریقہ کار کو آسان اور شفاف بنا دیا۔ سعودی عرب اور دیگر ملکوں میں مقیم پاکستانی استعمال شدہ گاڑی 2 سال میں ایک مرتبہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو بھیج سکتے ہیں، جس کی نوعیت 2 طرح کی ہو سکتی ہے، جس میں گفٹ اسکیم اور پرسنل بیگیج یعنی ذاتی سامان جو خروج رہائی پر بھیجا جانا شامل ہے۔ اس اسکیم کے تحت بھیجی جانے والی گاڑی جو 5 سیٹر ہو وہ 3 سال اور 7 سیٹر 5 سال سے زیادہ پرانی نہیں ہونی چاہیے۔ پاکستانی سفارت خانے یا قونصلیٹ کا کمرشل سیکشن وہیکل امپورٹ فارم جاری کرتا ہے، جس کے تحت گاڑی پاکستان میں اپنے کسی خونی رشتہ دار کو گفٹ کی جا سکتی ہے۔ قونصلیٹ کے متعلقہ ترجمان نے انفو ٹی وی کو بتایا کہ لوگوں میں عام تاثر یہ ہے کہ گفٹ اسکیم کے تحت بھیجی جانے والی گاڑی ڈیوٹی فری ہوگی، لیکن ایسا نہیں ہوتا۔ تاہم پرانی گاڑی کے حساب سے کسٹم ڈیوٹی وصول کی جاتی ہے۔ کسٹم ڈیوٹی کی پیمنٹ کے لیے سعودی عرب سے گاڑی بھیجنے والے کو ڈیوٹی کی رقم بھی باہر سے ٹرانسفر کرنا ضروری ہے۔ گاڑی پاکستان پہنچنے پر ڈیوٹی وصول کی جائے گی۔ اس کے علاوہ گاڑی کے پاکستان پہنچنے پر کسٹم حکام سفارت خانے یا قونصلیٹ کی طرف سے دیے گئے لیٹر کی بنیاد پر گاڑی کے حساب سے ڈیوٹی کی کیلکولیشن کرتے ہیں۔ اس طرح گاڑی کی منتقلی کا پروسیس مکمل کیا جاتا ہے۔ یاد رہے اوورسیز پاکستانی 2 سال کے بعد ایک مرتبہ گاڑی امپورٹ کر سکتے ہیں اور یہ گاڑی اپنے کسی قریبی رشتہ دار کو گفٹ اسکیم کے تحت بھیجی جا سکتی ہے۔ گاڑی پاکستان بھیجنے کے لیے ماہانہ انکم کی کوئی لمٹ مقرر نہیں ہے۔ درخواست دینے والا سعودی عرب میں قیام مسلسل 2 سال یا اسے زیادہ ہونا چاہیے۔ گاڑی گفٹ اسکیم کے تحت بھیجنے کے لیے آپ کے اقامہ کی کاپی، آپ کی منتھلی سرٹیفکیٹ جو کہ چیمبر آف کامرس غرفہ تجاریہ سے تصدیق شدہ ہو، پاسپورٹ کی کاپی جس پر پہلی مرتبہ سعودی عرب آنے کی مہر لگی ہو، گاڑی جسے پاکستان میں گفٹ کیا جا رہا ہو یعنی نامزد شخص کے شناختی کارڈ کی فوٹو کاپی۔ گاڑی گفٹ اسکیم کے لیے فارم سفارت خانے اور قونصلیٹ کے کمرشل سیکشن سے جاری کیا جائے گا۔ واضح رہے گاڑی گفٹ اسکیم کے طریقہ کار کو آسان بنایا گیا ہے۔ مطلوبہ تصدیق شدہ ڈاکومنٹ جمع کرانے کے بعد سفارت خانے یا قونصلیٹ کی جانب سے فوری طور پر لیٹر جاری کیا جاتا ہے۔ قونصلیٹ ذرائع کا کہنا ہے کہ سعودی عرب میں گاڑیاں لیفٹ ہینڈ ڈرائیو ہیں تاکہ تارکین قونصلیٹ سے لے کر جو لیٹر لے کر گاڑی دبئی یا کسی اور ملک سے بھی بک کروا سکتے ہیں، اور لیفٹ ہینڈ ڈرائیو گاڑیوں کو رائٹ ہینڈ جو ڈرائیو گاڑیاں ہیں اس میں تبدیل کروایا جا سکتا ہے، تاہم یہ اس میں وقت لگتا ہے۔ کچھ اور آپ کو اپڈیٹ دیں گے ایران اور امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کے بارے میں۔ ایران امریکہ جنگ بندی معاہدہ، ٹرمپ کا کیمپ ڈیوڈ میں خصوصی کابینہ اجلاس مؤخر۔ افزودہ یورینیم پر امریکہ سے کوئی مذاکرات نہیں ہو رہے، ایران کا 2 ٹوک موقف آ گیا۔ حالیہ صورتحال میں اصل محاذ اب معاشی جنگ پر ہے، کہنا ہے ایرانی صدر کا۔ ایران کا کویت پر بیلسٹک میزائل حملہ، امریکہ کا اسے ناکام بنانے کا دعویٰ۔ دشمن ایرانی قوم کو گھٹنے ٹیکنے پر مجبور کرنے کے لیے انتشار پھیلانا چاہتا ہے، کہنا ہے ایران کے سپریم لیڈر کا۔ اور اس کے علاوہ جو ہے آپ کو بتاتے چلیں، ٹرمپ کی عمان کو دھمکی پر ایران بھڑک اٹھا، بڑا بیان سامنے آ گیا۔ ایران نے اپنے حرمت کے معاملے پر امریکی صدر کی جانب سے عمان کو دی گئی مبینہ دھمکی پر شدید رد عمل دیتے ہوئے عمان کے ساتھ مکمل یکجہتی کا اظہار کیا۔ ایران پر نئے حملے کرنے کے بعد تیل کی قیمتوں میں دوبارہ اضافہ ہو گیا۔ پاکستان کی درخواست پر ایران کے خلاف کارروائی روکی، ٹرمپ کا بڑا دعویٰ۔ امریکی صدر نے دعویٰ کیا ہے کہ امریکہ نے پاکستان کی درخواست پر ایران کے خلاف کارروائی روک دی تھی، جبکہ ایران کے ساتھ ممکنہ معاہدہ اب بھی حتمی مرحلے میں داخل نہیں ہوا۔ ایران نے نئے امریکی حملے، ایران کا جوابی وار، کویت، لبنان اور خلیج میں ہائی الرٹ ہو گیا۔ اس کے علاوہ افزودہ یورینیم پر امریکہ سے کوئی بات نہیں ہو رہی، کہنا ہے ایران کا۔ ایران نے اپنا 2 ٹوک موقع واضح کر دیا۔ یہ ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن، مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے، آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا، السلام علیکم۔